अस्सलाम वालेकुम सामीन, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप सबकी खिदमत में पेश करते हैं इमरान सीरीज का एक्शन से भरपूर नावल ब्लू आई। राइटर हैं ग्रेट मजहर कलीम अहमद। कहानी का पहला हिस्सा। फ्लैग लहराती हुई जीप मिलिट्री हेडक्वार्टर के गेट पर रुकी। गेट पर खड़े हुए सिपाही की एड़ियां बज उठी। फिर उसने पलक झपकते में ही गेट खोल दिया। जीप गेट में दाखिल हो गई, फिर एक लंबा टर्न लेती हुई अजीम शान पोर्श में जाकर रुक गई। जीप रुकते ही एक बार फिर एड़ियां बज उठी। जीप में से सबसे पहले उतरने वाला तवील कामिद अधेड़ उम्र शख्स था, जिसका जिस्म काबिल रश तौर पर ठोस था। चेहरे पर संजीदगी जैसे सुप्त होकर रह गई थी। ये कमांडर इन चीफ जफर आफरीदी थे और एक अहम मीटिंग में शिरकत के लिए आए थे। उनकी जीप से बाहर आते ही बाहर खड़े तमाम अफसरान की एड़ियां बज उठी। डिप्टी कमांडर इन चीफ सलामत अली ने आगे बढ़कर इस्तकबाल किया और मुसाफा करने के बाद वो एक दूसरे के पीछे चलते हुए मीटिंग हॉल की तरफ बढ़ गए। जहां जहां से गुजरते गए एड़ियां बजने की आवाज़ें लगातार आती चली गईं। मुख्तलिफ बरामदों से होते हुए वो मीटिंग हॉल के दरवाजे पे पहुंच गए। मीटिंग हॉल के दरवाजे पे मौजूद मिलिट्री पुलिस के सिपाही और अफसर्स ने अटेंशन होकर उनका इस्तकबाल किया और फिर उनके दाखिल होने के बाद दरवाजा बंद कर दिया गया। मिलिट्री पुलिस के सिपाही उस हॉल के इर्द गिर्द गश्त करने लगे। वो बेइंतहा चौकन्ने मालूम हो रहे थे। किसी भी मुमकिन खतरे के पेश नज़र वो हर किस्म की जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार थे। मीटिंग हॉल के दरवाजे पर सुर्ख बल्ब जल रहा था। मीटिंग हॉल के अंदर दायरा नुमा कुर्सियों पर मिलिट्री के आला तरीन अफसर्स मौजूद थे। सदारत कमांडर इन चीफ जफर आफरीदी खुद कर रहे थे। मीटिंग की कार्रवाई शुरू की जाए, कमांडर इन चीफ ने कुर्सी पर बैठते हुए गंभीर और पुरवकार आवाज में कहा, और फिर दाएं तरफ पहली कुर्सी पर बैठा हुआ एक पुरवकार अधेड़ उम्र का शख्स खड़ा हो गया। ये मिलिट्री इंटेलिजेंस ए थे। उन्होंने मेज पर पड़ी हुई फाइल से चंद कागजात निकाले और फिर बोलना शुरू कर दिया। सदर और मोअज़्ज़िज़ मेंबरान, आज की मीटिंग में एक अहम मसला पेश करना चाहता हूँ। आज से 6 माह पहले हमारी हुकूमत ने दुश्मन हमसाया मुल्क काफिरिस्तान की तरफ से मुमकिन खतरे के पेश नज़र एक नया डिपार्टमेंट खोलने का फैसला किया। उस डिपार्टमेंट के ज़िम्मे ये फ़राइज़ आयद किए गए कि मुल्क की उन सरहद पर जो हमारे दुश्मन मुल्क से मिलती हैं एक नए और अहम दिफाई मनसूबे की तश्कील करे। ये फैसला टॉप सीक्रेट था और इस सिलसिले में होने वाली कार्रवाई इस कदर खुफिया रखी गई थी कि हुकूमत और फ़ौज के चंद चोटी के अफसरान के अलावा किसी को इस मनसूबे की हवा भी नहीं लगने दी गई थी। मंसूबे पर कामयाबी से काम हो रहा था। उस मंसूबे की हिफाजत के फ़राइज़ मेरे डिपार्टमेंट के ज़िम्मे थे, लेकिन पिछले दिनों से जो मुझे रिपोर्ट्स मिली और जो मैंने तहकीकात कराई, उनके पेश नज़र मैं कह सकता हूँ कि दुश्मन मुल्क के सीक्रेट एजेंटों को हमारे इस खुफिया मंसूबे की भनक मिल चुकी है और इस मंसूबे के खिलाफ उनकी सरगर्मियाँ शुरू हो गई हैं। और मैं समझता हूँ ये हमारे मुल्क के लिए काफ़ी ख़तरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि इस मंसूबे की कामयाबी और राजदारी पर इस वक्त हमारे मुल्क के दिफाई निज़ाम का इन्हिसार है। इस सिलसिले में ये टॉप सीक्रेट मीटिंग बुलाई गई है। कर्नल ए ये कहकर खामोश हो गया। मीटिंग में मौजूद तमाम मेंबरान और बजाते खुद कमांडर इन चीफ के चेहरे पर भी कर्नल ए की रिपोर्ट सुनकर तशवीश की लहर दौड़ गई और सब बेचैन नजर आने लगे। क्या आप इस पर तफसीली रोशनी डालेंगे कि इन सरगर्मियों को आपको कैसे पता चला और आपने इनकी रोकथाम के लिए क्या इक़दाम किए हैं? कमांडर इन चीफ ने पूछा। जी हाँ, सबसे पहले इस मंसूबे के अहम सेंटर में एक इंजीनियर गिरफ्तार किया गया जो मंसूबे की तफसीलात का नक्शा अपने बूट की एड़ी में छुपाए सेंटर से बाहर जा रहा था। एक खुफिया इत्तला के पेश नज़र उसकी तलाशी ली गई तो वो नक्शा बरामद हो गया। उस इंजीनियर को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन गिरफ्तारी के चंद घंटों बाद वो पुरस्कार तौर पर मुर्दा पाया गया। खासी तहकीकात के बावजूद इस अमर का पता न चल सका कि उसे किसने हलाक किया और कैसे। उसके बाद मंसूबे की एक खास मशीन सेंट्रल हॉल से गुम हो गई। उस मशीन की गुमशुदगी की रिपोर्ट मिलते ही इंटेलिजेंस ने बेहद दौड़ धूप करके चंद घंटों बाद सेंटर से तकरीबन 10 मील दूर एक चरावे के कब्जे से वो मशीन बरामद कर ली। उस चरावे से पूछगछ की गई, लेकिन उसने जवाब देने के बजाय दांतों में छुपा हुआ कैप्सूल खाकर खुदकुशी कर ली और इस तरह तहकीकात का दायरा मजीद वसी न हो सका। फिर हमारे एक वायरलेस ऑपरेटर ने ट्रांसमीटर पर एक कोड पैगाम सुन लिया। ये एक नया कोड था, इसलिए उसने इसे टेप कर लिया। उस टेप को सुनकर हमारे कोड माहिरीन ने इसका हल दरियाफ्त कर लिया और उससे हमें पता चला कि हमारे मंसूबे के खिलाफ गैर मुल्की जासूस सरगर्म अमल हैं। कर्नल ए इतना बताकर खामोश हो गए। इसका मतलब है अभी तक उन जासूसों के मुतालिक कोई बुनियादी क्लू नहीं मिल सका, कमांडर इन चीफ ने फिक्रमंद लहजे में कहा।
जी हाँ, मेरे डिपार्टमेंट ने हद्दुल वसी कोशिश कर ली, लेकिन अभी तक अनथक जद्दोजहद के बावजूद कोई ऐसा क्लू नहीं मिल सका जिसको लाइन ऑफ एक्शन बनाकर तहकीकात का दायरा वसी किया जा सके। चुनाचा मैंने मुनासिब समझा कि इसके मुतालिक रिपोर्ट पेश कर दूं और हुकूमत की तवज्जो इस तरफ कराऊं, क्योंकि मैं समझता हूं कि वो मंसूबा इस वक्त तकमील के बिल्कुल करीब है और इन हालात में गैर मुल्कियों की पुरस्रार सरगर्मियां हमें गैर मामूली नुकसान भी पहुंचा सकती हैं। कमांडर इन चीफ ने कुछ सोचते हुए हुनकारा भरा। हॉल में खामोशी थी। कर्नल ए अपनी कुर्सी पर बैठ चुके थे और कोई साहब इस सिलसिले में कुछ कहना चाहें तो कमांडर इन चीफ ने मेम्बरान पर नजर डालते हुए कहा। चंद लम्हों तक खामोशी रही। फिर बाएं तरफ बैठे हुए एक मेंबर ने खड़े होकर कहा, सर, कर्नल ए की रिपोर्ट इंतहाई तशवीशनाक है। वो मंसूबे हमारे दिफाई निज़ाम का मरकज़ हैं। उसकी हर मुमकिन हिफाजत की जाए और अगर कर्नल ए इसे ज़ाती वक़ार का मसला बना लें तो मैं एक तजवीज़ पेश करूँ। यह मसला कर्नल ए का ज़ाती मसला नहीं बल्कि पूरे मुल्क का इज्तिमाई मसला है, इसलिए मैं नहीं समझता कि आपकी किसी तजवीज़ पर कर्नल ए को कोई एतराज़ हो। कमांडर इन चीफ ने सवालिया नज़र से मेंबर की तरफ देखते हुए कहा। और जैसा कि कर्नल ए का इस मीटिंग को बुलाने का मकसद और उनकी रिपोर्टों से ये जाहिर होता है कि वो और उनकी इंटेलिजेंस गैर मुल्की जासूसों की सरगर्मियों का पता चलाने में अपने आप को बेबस महसूस कर रहे हैं। मेरा ख्याल है अगर वजारत दाखिला के सीक्रेट सर्विस के चीफ जनाब X2 इस मामले में काम करें तो मैं समझता हूँ गैर मुल्की सरगर्मियों का जल्द पर्दाफाश हो जाएगा। इस तजवीज़ को सुनकर हाल में गंभीर खामोशी छा गई। फिर कर्नल ए उठे। सदर साहब, जहाँ तक इस तजवीज़ का ताल्लुक है, अगर हमारी हुकूमत चाहे तो ये मसला सीक्रेट सर्विस को सौंप सकती है, मगर जहाँ तक जनाब मेंबर की इस बात का ताल्लुक है कि मिलिट्री इंटेलिजेंस बाकायदा काम कर रही है या नहीं, तो इस मीटिंग में ये मसला पेश करने का वाहिद मकसद ये है कि हुकूमत की नज़रों में भी गैर मुल्की जासूसों की सरगर्मियाँ आ जाएँ ताकि हमारी हुकूमत बर वक्त चौकन्ना हो सके। कर्नल ए का लहजा कदरे तल्ख था। बाकी मेंबरान में भी ये बहस चल निकली कि आया इस मसले को हल करने के लिए X2 की खिदमत हासिल करनी चाहिए या नहीं। जब इस तवील बहस का कोई नतीजा सामने ना आया तो कमांडर इन चीफ ने सबको खामोश करा दिया। मेरा ज़ाती ख्याल है कि फजूल बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, उनको कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। अगर इस स्टेज पर X2 की खिदमत हासिल कर भी ली जाए तो कोई हर्ज नहीं। पहले भी X2 और उसकी सीक्रेट सर्विस ने मिलिट्री इंटेलिजेंस से ताल्लुक़ रखने वाले बेशतर केस हल किए हैं और मैं ये समझता हूँ कि ये मसला इतना अहम है कि X2 बाखुशी इस केस पर काम करने की आमादगी जाहिर कर देगा। कमांडर इन चीफ ने फैसला सुना दिया। ठीक है, हम X2 की हर मुमकिन मदद करने के लिए तैयार हैं, कर्नल ए ने जवाब दिया। और फिर कर्नल ए की आमादगी देखकर बाकी सारे मेंबरान ने भी तायीद कर दी। मैं आज ही इस मसले को वजारत खारजा के सेक्रेटरी को पेश करता हूँ ताकि इस पर फौरी अमल हो सके। ताखीर का नतीजा हमारे हक में नुकसानदेह साबित हो सकता है, कमांडर इन चीफ ने कहा। फिर इनके इशारे पर मीटिंग को बर्खास्त कर दिया गया। हॉल के दरवाजे खोल दिए गए और कमांडर इन चीफ वापस अपनी जीप में बैठकर हेड क्वार्टर की इमारत से चले गए। इमरान आजकल अजीब व गरीब मशगले में मसरूफ था। सीक्रेट सर्विस के पास कोई केस नहीं था, इसलिए रावी ने चैन ही चैन लिखा था, मगर इमरान की तबीयत में चैन कहाँ आ सकता था। जब कोई केस ना होता तो वो अपनी मर्जी से नए नए मशगले ईजाद करता और फिर तन मन धन से उसमें मसरूफ़ हो जाता उस वक्त तक जब तक कि कोई नया केस सामने ना आ जाता। इन दिनों उसके सर पे गुंडों की महफिलों में शरीफ होने का भूत सवार था। कई रोज से वो होटलों, क्लब्स, बार और जुए खानों में नजर आने लगा था जो मुकामी गुंडों की अमाजगाह थे। मकसद सिवाय तफरी के और कुछ नहीं था और मकामी गुंडों में इन दिनों एक नए गुंडे की आमद पर हलचल सी मची हुई थी। नए गुंडे का नाम था जैगर। इंतहाई दिलेर और जुए का बेहतरीन खिलाड़ी होने के बायस जल्द ही इसकी शोहरत होने लगी। ये जैगर इमरान का दूसरा रूप था। आज शाम को इमरान जैगर के मेकअप में जब बंदरगाह के एक बदतरीन अड्डे में दाखिल हुआ तो उसके मुतालिक हाल में मौजूद गुंडों में खानाफूसी शुरू हो गई। इमरान इस वक्त गुंडों के मखसूस लिबास में था, नीली कॉटराई की पतलून और उस पर पहनी हुई जर्द जैकेट, गले में पड़ा हुआ सुर्ख रुमाल दूर से ही शो करता था कि इसके पहनने वाला गुंडा है। फिर उसने जिस टाइप का मेकअप किया हुआ था वो सोने पे सुहागा था। दाएं रुखसार पर जख्म का लंबा सा निशान देखने वाले पर ख्वामा खां की हीबत तारी कर देता। इस अड्डे में पिछले 2 दिनों से वो मुतवातर आ रहा था। चुनाचा आज भी हॉल में दाखिल होते ही वो काउंटर की तरफ बढ़ा। काउंटर पर अड्डे का मालिक और दारुल हुकूमत का मशहूर बदमाश टॉनी मौजूद था। टॉनी दारुल हुकूमत का सरगर्दा बदमाश था। गुंडों के हलकों में उसका नाम खौफ के तासुरात से लिया जाता था। बड़े से बड़ा गुंडा उसका नाम से कांपता था क्योंकि वो बात में करता था और चाकू पहले चलाता। इमरान काउंटर पर जाकर रुक गया। हेलो टोनी, मजे हो रहे हैं? उसने गुंडों की तरह आंख मारते हुए टोनी से कहा।
टोनी के लिए ये बात नहीं थी कि अजनबी गुंडा उससे इस लहजे में बेतकल्लुफ होकर बात करे। इमरान से उसका पहली बार वास्ता पड़ा था। वो आज काफी दिनों गायब रहने के बाद अड्डे पर आया था। तुम कौन हो और तुम्हें इस लहजे में बात करने की जुर्रत कैसे हुई? मुझे जैकर कहते हैं और मैं इसी लहजे में बात करने का आदी हूँ मिस्टर रूफी। इमरान के लहजे के तंज पर टॉनी फट पड़ा। दफा हो जाओ यहाँ से, मैं अजनबी पर हाथ उठाने का कायल नहीं, वरना अभी आंतें बाहर निकाल देता, उसने गुस्से से चीखते हुए कहा। बहुत खूब, क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, शक्ल देखो तो आंखें बाहर निकालने वाली। इमरान ने उसे मजीद गुस्सा दिलाया। पूरे हाल पर सुकूत मर्द छा गया। चंद नजरों में इमरान के लिए हमदर्दी थी, क्योंकि उनके ख्याल में अब इमरान की मौत यकीनी थी। टॉनी को गुस्सा दिलाने वाला शख्स कभी जिंदा नहीं रह सकता था, और जाहिर था कि इमरान की बात सुनकर टॉनी के पतंगे लग गए होंगे। वो उछलकर काउंटर से बाहर आ गया। इमरान भी 4 कदम पीछे हटकर खड़ा हो गया। उसकी आंखों में अब भी तंज था, जैसे कोई आदमी दिलचस्पी से किसी जादू के तमाशे को देख रहा हो। दूसरे लम्हे हाल में चाकू खुलने की कड़कड़ाहट सुनाई दी। टोनी के हाथों में एक लंबा सा चाकू चमक रहा था, और अब वो जहर भरी नजरों से इमरान को देख रहा था। टोनी के चाकू पकड़ने के अंदाज से जाहिर होता था कि इसे चाकू जनी के फन में महारत का दर्जा हासिल है। इमरान अब मोहताज हो गया, और फिर दूसरे ही लम्हे हॉल में एक बर्क सी कूदी। टोनी इमरान पर हमलावर हो चुका था, अगर उसे नहीं मालूम था कि उसके मुकाबले में एक मामूली गुंडा नहीं बल्कि दुनिया का चालाक तरीन शख्स खड़ा था। चुनाचे हमला होते इमरान तड़प कर उछला, और फिर टोनी सामने वाली कुर्सी से टकराता हुआ फर्श पे जा गिरा। इमरान एक तरफ खड़ा था। क्या हुआ टोनी, क्या लॉन्ग जंप का मुजाहरे कर रहे हो? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। हॉल में मौजूद गुंडे उठ खड़े हुए। बैरों ने मेजें हटाकर वहां मुकाबले की जगह बना दी। टोनी फर्श से उठा तो उसकी आंखों से शरारे जल रहे थे। आज जिंदगी में पहली बार इसका हमला नाकाम हुआ था। वैसे वो कुछ मोहताज भी हो गया था, क्योंकि इस मुकाबले की फुर्ती का अंदाजा हो चुका था। फिर वो चाकू को दाएं बाएं तेजी से लहराता हुआ छोटे छोटे कदम उठाता हुआ इमरान की तरफ बढ़ने लगा। जब 4 कदम का फासला रह गया तो उसके हाथ में तेजी आ गई। एक लम्हे से भी कम अरसे में चाकू एक हाथ से दूसरे हाथ में चला जाता। ये अमल इस तेजी से हो रहा था कि चाकू पर नजर नहीं जमती थी। ये चाकू का मखसूस और खतरनाक तरीन दाव था। मुकाबिल फैसला नहीं कर सकता था कि वो किस हाथ में चाकू रखकर वार करेगा। इमरान की नज़रें उस पर मुसलसल जमी हुई थीं। वो जानता था कि ज़रा सा भी अंदाजे की गलती का खासा खतरनाक नतीजा भुगतना पड़ेगा। फिर टोनी ने हमला कर दिया। बर्ग जैसी तेजी से उसका चाकू इमरान के सीने की तरफ लपका। फिर एक झपकी और दूसरे ही लम्हे टोनी चीखता हुआ इमरान के ऊपर से होता हुआ फर्श पे जा गिरा। उसके हाथ से चाकू छूटकर एक तरफ जा गिरा था। दरअसल इमरान ने हैरत अंगेज फुर्ती से काम लिया था। उसने एक हाथ तो चाकू वाले हाथ पर मारा, और दूसरा हाथ उसका बाजू पकड़कर जोर से झटका दिया। झटका इतना शदीद था कि टोनी के पैर उखड़ गए, और वह इमरान के सर के ऊपर से होता हुआ दूसरी तरफ जा गिरा। उसके मुंह से बेख्तियार चीख निकल गई थी। टोनी ने गिरते ही उठने में फुर्ती दिखाई थी। गुड, हाई जंप टोनी, इमरान ने तमाशाइयों की तरह तालियां बजाकर दाद देते हुए कहा। और हॉल में मौजूद गुंडे इमरान की बेजिगरी और दिलेरी के दिल से कायल हो गए। वो ऐसा महसूस कर रहे थे जैसे इमरान एक खतरनाक तरीन आदमी से नहीं लड़ रहा, बल्कि सर्कस के खेल दिखा रहा है। टोनी उठते ही इमरान पर झपटा। इस बार इमरान सीना ताने खड़ा रहा। फिर जैसे ही टोनी से करीब पहुंचा, इमरान ने एक घूसा उसके पेट पर मारा, और दूसरे हाथ के जोरदार वार से उसके जबड़े को जख्मी कर दिया। टोनी कर्रा कर फर्श पर आ गिरा। फिर इमरान ने उसे उठने का मौका ही नहीं दिया। उसने टोनी को ठोकरों पर ले लिया। उसकी टांगें मशीन की तरह चल रही थीं, और फिर कुछ लम्हों बाद टोनी जैसा गुंडा भी बेहोश हो चुका था। यह मजीद मार खाने से बचने के लिए बेहोश बन गया था। उसे साकिन होते देखकर इमरान ने यूं लापरवाही से हाथ झाड़े जैसे अभी अभी उसने कपड़ों पर से गर्द झाड़ी हो, और फिर आगे बढ़कर काउंटर पर कोहनी रखकर हॉल में मौजूद अफराद की तरफ देखने लगा। अड्डे के वेटरों ने जल्दी से आगे बढ़कर बेहोश टोनी को उठाया, और फिर एक ने ब्रांडी की बोतल से चंद कतरे उसके मुंह पर टपकाए। टोनी जल्द ही होश में आ गया। उसके चेहरे पर जावजा खून रस रहा था। वो कर रहा था, वो उठा, और फिर उसने वेटर के हाथ से झपट कर ब्रांडी की बोतल ली और मुंह से लगा ली। उस वक्त तक उसने बोतल को मुंह से अलहदा ना किया जब तक उससे निकलने वाला आखिरी कतरा तक उसके हलक में ना चला गया। बोतल उसने फर्श पर दे मारी, और फिर बाजू से मुंह पहुंचकर वो इमरान की तरफ देखने लगा, जो बड़ी मासूमियत से काउंटर पर कोहनी टेके हुए उसे देख रहा था। टोनी कदम ब कदम इमरान की तरफ बढ़ने लगा। हॉल में मौजूद तमाम गुंडों के दिल उसके हर कदम पर तेजी से धड़क रहे थे। मेरी तुमसे लड़ाई ही कब हुई मिस्टर टोनी? इस मामूली सी उछल कूद को मैं लड़ाई में शुमार नहीं करता, इमरान ने लापरवाही से कहा, और टोनी शर्मिंदगी से हंस पड़ा।
तुम बहुत अच्छे आदमी हो, मुझे तुम्हारी दोस्ती पर फख्र है। टोनी ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, मेरे साथ ऑफिस चलो, मैं तुमसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। उसने अपने मखसूस कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा। बैठो। टोनी ने बड़ी सी ऑफिस टेबल के पीछे बैठते हुए एक कुर्सी की तरफ इशारा किया। इमरान कुर्सी पर बैठ गया। टोनी ने दोस्ताना लहजे में पूछा, सादा पानी। इमरान ने मासूमियत से जवाब दिया। नहीं टोनी, अब इतना गया गुजरा भी नहीं कि अपने दोस्तों को सादा पानी ही पिलाए। बोलो, कौन सी शराब पियोगे? इस कमरे में दुनिया की नायाब शराबों का जखीरा है, तुम नाम लो, मैं तुम्हें वही शराब पिलाऊंगा। टोनी ने बड़े फख्र से कहा। चलो चाय पिला दो। इमरान ने उसकी बातों को नजरअंदाज करते हुए कहा। क्यों, तुम शराब नहीं पीते? इस बार टोनी के लहजे में बेपनाह हैरत थी। डैडी मारते हैं, वो कहते हैं अच्छे बच्चे शराब नहीं पिया करते। इमरान ने बड़ी मासूमियत से कहा, और टोनी हैरत ज़दा नज़रों से इमरान को देखने लगा, जैसे इमरान की बात इसकी समझ में ना आई हो। और फिर वो क्या कहा मारकर हंस पड़ा। खूब, बहुत खूब, तुम्हारा जवाब नहीं, मेरा सवाल ही कब है जो जवाब हो। इमरान ने जवाब दिया और टोनी का कहका छतों को उड़ाने लगा। वो हंसते हंसते बेहाल हो रहा था। चल लम्हों बाद जब उसकी हालत संभली तो उसने कॉल बेल बजाई। दूसरे लम्हे एक वेटर दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। 2 कप चाय ले आओ, आज मैं भी अपने दोस्त के साथ चाय पीऊंगा, टोनी ने गुर्राते हुए वेटर से कहा। और वेटर चाय का नाम सुनकर घबरा गया। शायद इस अड्डे में आज तक चाय तलब ही नहीं की गई थी। मगर बॉस, चाय? वेटर बौखला गया। बना कर लाओ जल्दी, टोनी ने उसे डांट दिया और वो उल्टे पांव कमरे से बाहर निकल गया। हाँ दोस्त, अब तुम अपना मुकम्मल तारुफ करवाओ, टोनी ने मेज पर कोहनियां टेकते हुए कहा। तारुफ क्या करवाऊं, बस इतना सुन लो कि मेरा नाम जैगर है। दारुल हुकूमत से 600 मील दूर एक शहर में रहता हूँ। आया तो यहाँ सैर व तफरीह के लिए था, मगर अब मुस्तकिल रहने का इरादा कर लिया है। इमरान ने अपना तारुफ कराते हुए कहा। किसके गिरोह से ताल्लुक रखते हो? टोनी की आंख में बेपनाह चमक थी। गिरोह? गिरोह से तुम्हारा क्या मतलब है? अगर इससे मतलब मुलाजमत है तो ये ख्याल दिल से निकाल दो। जैगर आज़ाद है और हमेशा आज़ाद रहा है। मैं खुद अकेला एक गिरोह हूँ। इमरान ने उस पर मजीद रोब झाड़ा। अच्छा चलो मान लिया, क्या तुम मेरे साथ बन जाओगे? मुलाजिम नहीं बल्कि साथी कह रहा हूँ, टोनी ने पूछा। तुम खुद गिरोह के सरगना हो या तुम्हारा भी कोई बॉस है? इमरान ने जवाब देने के बजाय सवाल कर डाला। मेरा अपना गिरोह है, मैं भी बास पालने का आदी नहीं हूँ, टोनी ने फखरे लहजे में जवाब दिया। क्या काम करते हो? इमरान ने एक और सवाल किया। हर किस्म का काम, जो भी मिल जाए या हाथ लग जाए। मसलन? इमरान ने पूछा। मसलन कत्ल, डाके, स्मगलिंग, ब्लैकमेलिंग वगैरह वगैरह, टोनी ने जवाब दिया। वो शायद इमरान से बुरी तरह मुतासिर हो गया था, तभी तो इतनी तफसील से सब कुछ बता रहा था। नहीं, ये छोटे मोटे काम हैं, ये काम तो हर गुंडा करता है, इमरान ने लापरवाही से जवाब दिया। फिर तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या करना चाहिए? टोनी के लहजे में हैरत थी। कोई बैनुल अक़वामी किस्म का चक्कर हो तो मज़ा आए, इन कामों में क्या रखा है? इमरान ने हकारत भरे लहजे में जवाब दिया। अगर तुम मेरे साथ मिल जाओ तो ये भी हो सकता है, टोनी ने सरगोशी में जवाब दिया। उसका लहजा पुरस्रारियत लिए हुए था। कोई काम है नज़र में? इमरान ने भी दिलचस्पी लेते हुए कहा। मगर पहले तुम साथ मिलने का वादा करो, तब बतलाऊंगा, टोनी ने जवाब दिया। इतने में बेटा चाय लेकर आ गया। उसने ट्रे मेज पर रखी और खामोशी से बाहर जाने लगा। सुनो, जब तक मैं ना कहूँ कोई इस कमरे के नज़दीक भी ना भटके, टोनी ने वेटर से कहा। और वेटर सर हिलाते हुए कमरे से निकल गया। जाते जाते वो दरवाज़ा बंद कर गया था। टोनी ने चाय बनाई और फिर एक प्याली इमरान के सामने रखकर दूसरी अपनी तरफ सामने खिसका ली। फिर वादा करते हो? टोनी ने पूछा। पहले ये बताओ, वादा किस तरह किया जाता है? इमरान ने मासूमियत से पूछा। कहो वादा करता हूँ, टोनी ने उसे यूं समझाया जैसे उस्ताद बच्चों को सबक पढ़ाता है। वादा करता हूँ, इमरान ने तोते की तरह सबक रट दिया। गुड, टोनी ने कहा और फिर चाय की चस्कियां लेने लगा। उसे शायद इमरान पर अंधा एतमाद हो गया था। वैसे भी गुंडों की फितरत होती है, वो जिससे मुतासिर हो जाएं उस पर अंधा एतमाद करने लग जाते हैं। उनमें मुनाफिकत नहीं होती, वो इंतहाई साफ दिल होते हैं, ये उनकी फितरत होती है। सुनो, हमारे मुल्क में आजकल एक गैर मुल्की जासूसों की टीम आई हुई है। वो यहाँ कोई काम करना चाहती है। इसके लिए उन्हें बेजिगर और बाएतमाद लोगों की ज़रूरत है। उन्होंने मुझसे फ़ोन पर बात की है, मगर अभी तक मैंने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया, टोनी ने सरगोशी के से अंदाज में इमरान को बतलाया। इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा। उसके तो जहन में भी नहीं था कि मामला यहाँ तक पहुँच सकता है। वो तो वैसे ही टोनी को चिढ़ाने के लिए बात कर रहा था। उसका ख्याल था ज़्यादा से ज़्यादा टोनी किसी इंटरनेशनल स्मगलिंग रैकेट की बात करेगा। टोनी ने जो इंकशाफ किया था वो उसके लिए इंतहाई अहम था। तुम चौंकी क्यों? टोनी ने जो उसे बगौर देख रहा था कदरे मशकूक अंदाज में पूछा।
چونکا اس لیے کہ یہ کام میری مرضی کے مطابق ہے، اس میں خاصا دھول دھاپا ہے۔ عمران نے اس سے مزید معلومات لینے کے لیے بات بنائی۔ اب وہ نہیں چاہتا تھا کہ ٹونی اس سے مشکوک ہو جائے۔ دھول دھپے کے علاوہ رقم بھی ملتی ہے، ٹونی نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ لیکن کام کی نوعیت کیا ہے یہ بھی تو پتہ چلے، عمران نے سوال کیا۔ وہ ان سے ہاں کہیں گے تو وہ بتائیں گے۔ آج کسی بھی وقت ان کا فون آئے گا تو میں رضامندی ظاہر کر دوں گا، پھر تفصیلات بھی معلوم ہو جائیں گی، ٹونی نے بتلایا۔ اوکے، اب مجھے اجازت دو، کل پھر ملاقات ہوگی تو بات کر لیں گے۔ عمران نے اجازت چاہی۔ ٹھیک ہے، مگر تمہاری رہائش کہاں ہے؟ اگر فوری ضرورت پڑے تو تمہیں کیسے اطلاع کر سکوں؟ ٹونی نے شاید اس کی رہائش گاہ کے متعلق معلومات چاہتا تھا۔ فی الحال تو جہاں جی چاہتا ہے رات گزار لیتا ہوں، جلد ہی کوئی مستقل بندوبست کر لوں گا، عمران نے اسے ٹالتے ہوئے جواب دیا۔ پھر میرے پاس ہو، ٹونی نے اسے آفر کی۔ نہیں، فی الحال نہیں، بعد میں سوچوں گا، عمران نے لاپرواہی سے کہا اور پھر ٹونی سے ہاتھ ملا کر باہر آ گیا۔ یہ آفیسرز کالونی کی خاصی بڑی کوٹھی تھی۔ کوٹھی کے گرد باقاعدہ ملٹری کی گارڈ گشت کر رہی تھی۔ چاروں طرف لگے ہوئے سرچ لائٹوں نے کوٹھی کو ایک ایک انچ کو روشن کر رکھا تھا۔ اندر کمپاؤنڈ میں خوفناک کتوں کا راج تھا۔ یہ کمانڈر ان چیف ظفر آفریدی کی رہائش گاہ تھی اور یہ سب حفاظتی اقدامات تھے جو حکومت کی طرف سے کیے گئے تھے۔ رات کے 2 بجے تھے۔ چاروں طرف پراسرار سکوت طاری تھا، ایسی خاموشی جس میں صرف گشت کرنے والے سپاہیوں کے بھاری بوٹوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ اچانک اس کوٹھی سے 2 کوٹھی کی پشت دیوار سے ایک سایہ سا رینگتا ہوا آگے بڑھا۔ کوٹھی ختم ہوتے ہی وہ زمین پر رینگنے لگا۔ اس کے جسم پر سیاہ لباس تھا اور کوٹھی کی دیواروں پر پڑنے والی تیز روشنی کی وجہ سے دیواروں کے پار کے ماحول میں گمبھیر تاریکی کا راج تھا۔ وہ رینگتا ہوا کوٹھی کی طرف بڑھنے لگا۔ جب وہ اس حد تک پہنچا جہاں روشنی اور تاریکی آپس میں مل رہے تھے، وہ رک گیا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بغور ادھر ادھر دیکھا۔ گشت کرنے والی پارٹیاں 2 سپاہیوں پر مشتمل تھیں جو ہاتھوں میں برین گن اٹھائے ہوئے آ جا رہے تھے۔ سایہ نے محسوس کیا کہ دونوں پارٹیاں دیوار کے ایک کونے کو کراس کرتی ہیں تو ان کے درمیان 5 منٹ کا فاصلہ ہوتا ہے۔ 5 منٹ کا فاصلہ کافی لمبا عرصہ تھا۔ اس نے اسی وقفے سے فائدہ اٹھانا چاہا۔ پھر وہ رینگتا ہوا اس درخت کے قریب پہنچ گیا جس پر سرچ لائٹ فٹ تھی۔ اس نے جیب سے ایک چھوٹی سی مشین نکالی اور پھر اس میں لگا ہوا ایک بٹن دبا دیا۔ بغیر کوئی آواز پیدا کیے اس میں سے ایک پتلی سی راڈ باہر نکلتی چلی گئی۔ وہ بٹن کو مسلسل دبائے ہوئے تھا اور راڈ اونچی ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے راڈ کو تار سے ٹکا دیا اور پھر سامنے دیکھنے لگا۔ جب ایک گشتی پارٹی نے وہ کونا عبور کیا تو اس نے مشین کا دوسرا بٹن دبا دیا۔ ایک جھماکا ہوا اور دوسرے ہی لمحے تمام سرچ لائٹ بجھ گئیں۔ بجلی کا سلسلہ منقطع ہو چکا تھا۔ لائٹیں اچانک بجھتے ہی وہاں تاریکی چھا گئی، اتنی کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا۔ اس نے مشین کا ایک اور بٹن دبا دیا اور وہ راڈ سرسراتی ہوئی تیزی سے واپس مشین میں سمٹتی چلی گئی۔ دوسرے لمحے پورا ماحول زوردار سیٹیوں سے گونج اٹھا۔ شاید یہ خطرے اور ہوشیار رہنے کی سیٹیاں تھیں جو سپاہی ایک دوسرے کو آگاہ کرنے کے لیے بجا رہے تھے۔ سائے نے مشین جیب میں ڈالی اور بھی تیزی سے بھاگتا ہوا دیوار کے قریب پہنچتے ہی وہ بری طرح لڑکھڑایا اور پھر دوسرے لمحے وہ دیوار پر لگی ہوئی الیکٹرک تاروں میں الجھا ہوا تھا۔ بجلی کا سلسلہ ختم ہو چکا تھا، اس لیے تاریں اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی تھیں۔ پھر وہ ان سے الجھتا ہوا اندر کمپاؤنڈ میں گر گیا۔ ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا اور پھر کمپاؤنڈ کتوں کی گرجدار آوازوں سے گونج اٹھی۔ کتوں نے اس کی بو سونگھ لی تھی۔ وہ سب اس کی طرف لپکے، مگر وہ سیاہ پوش جس کی آنکھیں اندھیرے میں بھی بلی کی طرح چمک رہی تھیں، زگ زیگ انداز میں بھاگتا ہوا عمارت کے قریب پہنچ گیا۔ ایک کتے کا البتہ داؤ اس پر چل گیا۔ اس کی ٹانگ کتے کے منہ میں آئی مگر دوسرے لمحے کتا ایک بھیانک چیخ مارتا ہوا الٹ گیا۔ سیاہ پوش نے خنجر استعمال کیا تھا۔ چاروں طرف سیٹیوں اور کتوں کے شور نے ایک ہنگامہ برپا کر رکھا تھا۔ سیاہ پوش شاید کوٹھی کے محل و وقوع سے اچھی طرح واقف تھا کیونکہ کتے سے ٹانگ چھڑاتے ہی وہ ایک پائپ پر بندر کی طرح چڑھتا چلا گیا۔ کتے وہاں اکٹھے ہو کر بھونک رہے تھے۔ پھر فائرنگ کی آوازیں آنے لگیں۔ شاید سپاہیوں نے گھبرا کر فائرنگ شروع کر دی تھی، مگر سیاہ پوش چھت پہ پہنچ چکا تھا۔ کوٹھی کے اندر بھی ہلچل کی آوازیں آ رہی تھیں۔ شاید اندر بھی گھبراہٹ میں گھر کے افراد ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ کسی کی سمجھ میں اصل چکر نہیں آ رہا تھا۔ سیاہ پوش چھت پر بھاگتا ہوا برآمدے کی چھت پہ پہنچ گیا جو اصل چھت سے تقریباً 5 فٹ نیچے تھی۔ برآمدے میں اسے ایک روشن دان نظر آیا جو کھلا ہوا تھا۔ سیاہ پوش نے پھرتی سے وہی مشین جیب سے نکالی اور پھر اس کا بٹن دبا دیا۔ ایک پتلی سی راڈ اس میں سے نکلی اور دوسرے لمحے روشن دان میں لگی ہوئی لوہے کی سلاخیں موم کی طرح پگھلتی چلی گئیں۔ وہ جسم کو سکیڑ کر روشن دان کے اندر داخل ہو گیا۔ وہ چند لمحے روشن دان سے لٹکا ہوا اندر دیکھتا رہا،
پھر اس نے اندازے سے چھلانگ لگا دی، لیکن نیچے گرنے کی ہلکی سی آواز بھی نہ ابھری۔ یہ شاید اسٹروٹ تھا، کیونکہ اس کے پیر کسی نرم چیز سے ٹکرائے تھے، اور پھر لڑکھڑاتا ہوا آگے چلا گیا، مگر اب اس کا جسم کسی نرم اور گداز چیز پر رہا۔ پھر اس نے اٹھ کر ہلکی سی چھلانگ لگائی۔ اب وہ فرش پہ کھڑا تھا۔ فرش پہ اٹھتے ہی وہ تیزی سے دروازے کی طرف جھپٹا۔ اسی لمحے اچانک بجلی واپس آ گئی، شاید فیوز جوڑ دیا گیا تھا۔ سایہ جو دروازے سے باہر نکل رہا تھا ٹھٹک کر وہیں دروازے پر سمٹ گیا۔ راہداری کے دوسرے سرے پر 2 ملٹری کے آدمی بھاگتے ہوئے آ رہے تھے۔ سایہ واپس اندر چلا گیا۔ جب سپاہی آگے بڑھ گئے تو اس نے پھرتی سے دروازے سے چھلانگ لگائی اور پھر روشن راہداری میں بھاگتا چلا گیا۔ اچانک راہداری کے موڑ پر اس سے ایک آدمی ٹکرایا، مگر دوسرے ہی لمحے اس کی چیخ سے پوری کوٹھی گونج اٹھی۔ سایہ نے اس کے پیٹ میں خنجر گھونپ دیا تھا۔ خنجر وہیں چھوڑ کر وہ جھپٹ کر ایک کمرے کے قریب پہنچا اور پھر اسی لمحے دروازہ کھلا اور کمانڈر ان چیف گھبرائے ہوئے باہر نکلے۔ شاید وہ دردناک اور طویل چیخ انہیں باہر کھینچ لائی تھی۔ وہ دروازے سے نکل کر اس طرف بڑھے جہاں ابھی تک وہ سپاہی تڑپ رہا تھا۔ ان کے باہر نکلتے ہی وہ سایہ جھپٹ کر کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس کے پیروں میں شاید کریپسول کے شوز تھے، اس لیے اس کے چلنے سے ہلکی سی بھی آواز پیدا نہیں ہوتی تھی۔ یہ کمرہ کمانڈر ان چیف کی خوابگاہ تھی۔ سایہ اندر داخل ہوتے ہی ان کے بستر کے نیچے سمٹ گیا۔ اب وہ وہاں پڑا طویل سانس لے رہا تھا، جیسے میلوں لمبی دوڑ لگا کر آیا ہو، اور واقعی اس کی ہمت اور دلیری تھی کہ وہ ملٹری کے اتنے زبردست حصار کو توڑ کر یوں کمانڈر ان چیف کی خوابگاہ میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ پوری کوٹھی میں مختلف قدموں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں اور وہ سیاپوش دم سادے مسیری کے نیچے پڑا تھا۔ دوسرے لمحے اس نے کمانڈر ان چیف کو کمرے میں داخل ہوتے دیکھا۔ کمانڈر ان چیف کے پیچھے ایک اور آدمی تھا، کیپٹن یوسف۔ پوری کوٹھی چھان مارو، مجرم کوٹھی میں موجود ہے، کوٹھی کے گرد حصار باندھ لو، وہ جہاں کہیں بھی ہے اسی حالت میں گرفتار کر کے لے آؤ۔ کمانڈر ان چیف صاحب غصے سے چیخ رہے تھے۔ ہر سارے کوٹھی کی مکمل تلاشی لی جا رہی ہے، ابھی مجرم گرفتار ہو جائے گا۔ مخاطب جو سیکورٹی افسر تھا اٹینشن ہو کر جواب دیا اور پھر وہ دروازے سے باہر نکلتا چلا گیا۔ کمانڈر ان چیف نے دروازہ بند کیا اور اس کی کنڈی چڑھا دی، شاید اس خطرے کے پیش نظر کہ مجرم کہیں اندر نہ آ جائے۔ پھر وہ کمرے میں ٹہلنے لگے۔ 1 منٹ ٹہلنے کے بعد وہ بستر پر بیٹھ گئے اور ان کے بستر پر بیٹھتے ہی سیاپوش مسیری کی دوسری طرف سے کھسکنے لگا۔ جیسے ہی وہ مسیری کے نیچے سے نکل کر آیا، کمانڈر ان چیف کی پشت اس کی طرف تھی۔ اس نے جیب سے ایک رومال نکالا اور دوسرے ہی لمحے جھپٹ کر اس نے کمانڈر ان چیف کی گردن پکڑ لی۔ رومال والا ہاتھ کمانڈر ان چیف کی ناک پر مضبوطی سے جمع ہوا تھا۔ ظفر آفریدی صاحب نے چند لمحے تک تو اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کی، مگر پھر ان کی حرکات بتدریج سست پڑتی چلی گئیں۔ پھر وہ بے ہوش ہو چکے تھے۔ رومال پر چھڑکا ہوا کلوروفارم اپنا کام کر چکا تھا۔ ان کے بے ہوش ہوتے ہی سیاپوش نے رومال واپس جیب میں ڈالا اور پھر ایک لمحے کے لیے ادھر ادھر دیکھا، اور دوسرے لمحے اس نے جیب سے ایک چھوٹی سی مشین نکالی۔ مشین کا بٹن دباتے ہی اس میں سے ایک تیز ترین مگر باریک شعاع نکلی۔ اس نے مشین ان کی بائیں آنکھ کے سامنے کی اور دوسرے ہاتھ سے وہ ان کی آنکھ کھولے ہوئے تھا۔ شعاع سیدھی ان کی بائیں آنکھ کی پتلی پر آ رہی تھی۔ ایک لمحے بعد اس نے مشین کا بٹن بند کیا اور اسے ایک طرف رکھ دیا۔ اس نے جیب سے ایک چھوٹی سی چمٹی نکالی اور دوسرے لمحے چمٹی کی نوک سے اس نے کمانڈر ان چیف کی بائیں آنکھ کی پتلی اٹھا لی۔ تیز شعاعوں نے پتلی کو بڑی نفاست سے کاٹ دیا تھا۔ پتلی ایک طرف رکھ کر اس نے جیب سے ایک چھوٹی سی شیشی نکالی اور پھر شیشی کا ڈھکن کھول کر چمٹی سے اس میں سے ایک انسانی پتلی باہر کھینچی۔ دوسرے لمحے چمٹی سے اس نے وہ پتلی آنکھ کے اس خلا میں ٹکا دی جو اس کی اصل پتلی نکالنے سے بن گیا تھا۔ ایک لمحے بعد اس نے مشین بند کر کے جیب میں ڈالی، بستر پر پڑی ہوئی پتلی چمٹے سے اٹھا کر شیشی میں رکھی اور پھر آہستہ آہستہ چلتا ہوا دروازے کی طرف بڑھا۔ جدید ترین شعاع مشین نے ان کی آنکھ کا آپریشن کر دیا تھا، ایک عجیب و غریب آپریشن جس میں شاید 2 یا 3 منٹ سے زیادہ نہیں لگے تھے۔ نہ ہی خون بہا، نہ ہی آپریشن روم کی ضرورت پڑی۔ سیاپوش نے دروازہ کھولا اور پھر ایک لمحے کے لیے ادھر ادھر دیکھنے کے بعد وہ راہداری میں نکل آیا۔ راہداری کی دیوار سے ہوتا ہوا جیسے ہی موڑ پر آیا ٹھٹک گیا، کیونکہ سامنے سے 2 آدمی ہاتھوں میں مشین گنیں اٹھائے آ رہے تھے۔ وہ جھپٹ کر پیچھے مڑا اور پھر دیوار کے ساتھ ہی لگ کر پیچھے ہٹنے لگا۔ اچانک پچھلے موڑ سے بھی 2 آدمی ہاتھوں میں مشین گن اٹھاتے نظر آئے۔ اب سیاپوش پھنس چکا تھا۔ اس نے پھرتی سے جیب سے ایک دستی بم نکالا اور پلک جھپکنے میں اس کی پن کھینچ کر پیچھے آنے والے پر پھینک دیا۔ جب بم اس کے ہاتھ سے نکل کر ان کی طرف پہنچا اس وقت شاید انہوں نے اسے دیکھ لیا تھا، کیونکہ وہ اپنی گنیں سے تھے کہ بم پھٹ گیا۔ پھر ایک زوردار دھماکے سے ان آدمیوں سمیت راہداری کے پرچھے اڑ گئے۔ پھر وہ تیزی سے آگے بھاگا اور سامنے آنے والے آدمیوں سے ٹکرا گیا۔ پھر وہاں بھی ایک بم پھٹ گیا۔ بم شاید اس نے ہاتھ میں لے رکھا تھا اور پن کھینچ کر انگوٹھا لیور پر رکھا ہوا تھا۔
شدید دھماکہ ہوا، سیاہ پوش بھی لڑکھڑایا لیکن پھر اچھلتا ہوا آگے بڑھا۔ جلدی وہ اس کمرے کے دروازے تک پہنچ گیا جس کے روشن دان سے وہ داخل ہوا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے دروازہ بند کیا، پھر اس نے جھک کر جیب سے وہی فیوز اڑانے والی مشین نکالی تھی کہ ایک زوردار آواز وہاں گونج اٹھی، ہینڈز اپ، خبردار اگر حرکت کی۔ یہ آواز روشن دان سے آئی تھی جہاں شاید سیکورٹی افسر نے مستقل ایک آدمی کی ڈیوٹی لگا رکھی تھی اور یہی اس آپریشن کے درمیان اس کی واحد غلطی تھی۔ وہ دوبارہ اسی کمرے میں آ گیا تھا۔ سیکورٹی افسر نے صحیح اندازہ لگایا تھا کہ مجرم بھاگتے وقت وہیں آئے گا۔ سنتے ہی سیاہ پوش پھرتی سے بڑھا اور اس نے مشین گن اس روشن دان کی طرف اچھال دی، مگر سپاہی کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی برین گن چل پڑی۔ گولیوں کی ایک بوچھاڑ نے سیاہ پوش کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ادھر مشین کے دیوار سے ٹکراتے ہی ایک کان پھاڑ دینے والا دھماکہ ہوا اور کمرے کے پرچھے اڑ گئے۔ مردہ سیاہ پوش ملبے کے نیچے دب چکا تھا اور ملبے کے اوپر اس سپاہی کے جس نے اس پر گولیاں چلائی تھیں ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے۔ کمانڈر ان چیف کی سفارش پر کیس سیکرٹ سروس کے حوالے کیا جا چکا تھا۔ اس وقت رات کے تازہ ترین واقعے پر اعلیٰ افسران کی میٹنگ ہو رہی تھی۔ عمران اور صفدر ایکس-2 کے نمائندوں کی حیثیت سے اس میٹنگ میں موجود تھے۔ ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل اے، کمانڈر ان چیف خود اور سر سلطان اس میٹنگ میں شامل تھے۔ کمانڈر ان چیف نے رات کے واقعات دہرائے۔ کرنل اے نے اپنی تحقیقات کی رپورٹ پیش کی۔ ان کی رپورٹ کے مطابق مجرم کی لاش میں سینکڑوں سراغ تھے۔ مجرم غیر ملکی تھا۔ مجرم کی لاش کا فوٹو بھی میٹنگ میں دکھایا گیا۔ پھر وہ مشین بھی شکستہ حالت میں پیش کی گئی جو سیاہ پوش کی جیب سے نکلی تھی۔ مشین اس حد تک ٹوٹ چکی تھی کہ اس کی ماہیت کا اندازہ لگانا ناممکن ہی تھا۔ عمران خاموشی سے بیٹھا سب کچھ سن رہا تھا۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ رپورٹ ختم ہونے کے بعد تمام عمران گہری سوچ میں گم ہو گئے۔ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اصل چکر کیا ہے۔ پھر سر سلطان نے سکوت کو توڑا۔ ظفر صاحب، بے ہوش ہونے کے بعد جب آپ ہوش میں آئے تو کیا آپ نے اپنے اندر کوئی تبدیلی محسوس کی؟ قطعاً نہیں، ظفر آفریدی صاحب نے بڑی سنجیدگی سے جواب دیا۔ تو پھر مجرم کا آخر مقصد کیا تھا؟ وہ اتنی دلیری اور ذہانت سے ملٹری کا احسار توڑ کر آپ کی خوابگاہ میں پہنچا۔ اس نے آپ کو کلوروفارم سکھا کر بے ہوش کیا۔ اس کے پاس نامعلوم مشین بھی تھی اور پھر وہ آپ کو بے ہوش چھوڑ کر واپس جاتے ہوئے مارا گیا۔ تو اس ساری کارروائی سے اس کا مقصد کیا تھا؟ اس نے آپ کو بے ہوش کر کے کیا کیا؟ وہ چاہتا کیا تھا؟ اس کی واپسی سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ کرنا چاہتا تھا وہ کر کے واپس جا رہا تھا۔ سر سلطان نے بحث کرتے ہوئے کہا۔ یہی بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی، ظفر صاحب بولے۔ ان کی آنکھوں سے حیرت بھی ٹپک رہی تھی۔ آپ شادی شدہ ہیں؟ عمران نے اچانک سوال کیا اور تمام لوگ یوں چونک پڑے جیسے عمران نے سوال نہیں کیا، کوئی بم پھینک مارا ہے۔ جی ہاں، مگر آپ کا اس سوال سے کیا مقصد ہے؟ کمانڈر ان چیف کے جواب میں حیرت کے ساتھ ساتھ قدرے تلخی کی آمیزش بھی تھی۔ ویسے ہی پوچھ رہا تھا، میں نے سوچا شاید آپ کمارے ہیں تو میری نظر میں ایک بڑا اچھا رشتہ تھا، عمران نے معصومیت سے جواب دیا، اور کمانڈر ان چیف کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ آج سے پہلے کسی نے بھری محفل میں ان سے اس قسم کا مذاق کرنے کی جرات نہیں کی تھی۔ کرنل اے اور دیگر افسران بھی حیرت سے عمران کو دیکھ رہے تھے کیونکہ اتنی سنجیدہ محفل میں اس قسم کا مذاق بہت عجیب سی بات تھی۔ شٹ اپ، تمہیں بات کرنے کی تمیز نہیں؟ کمانڈر ان چیف دہاڑے۔ مجھے انگریزی نہیں آتی، اس لیے برائے مہربانی شٹ اپ کا ترجمہ کر دیجئے تاکہ میں آپ کا مطلب سمجھ جاؤں۔ عمران نے یوں جواب دیا جیسے واقعی وہ اس کا مطلب نہ سمجھا ہو۔ عمران صاحب، سنجیدگی اختیار کیجئے، یہاں بہت اہم مسئلہ زیر بحث ہے۔ صفدر نے عمران کو لقمہ دیا۔ وہ خود بھی عمران کے اس بے موقع مذاق پر گھبرا گیا تھا۔ سر سلطان بھی عجیب نظروں سے عمران کو دیکھ رہے تھے۔ بہتر بھائی، اگر آپ لوگ ناراض ہوتے ہیں تو پھر میں کچھ نہیں کہتا۔ ہاں تو کمانڈر صاحب، پھر کیا ہوا؟ عمران نے یوں جواب دیا جیسے کوئی کہانی سن رہا ہو۔ سر سلطان صاحب، ایکس-2 نے کیسے گدھے پال رکھے ہیں جنہیں بات کرنے کی تمیز نہیں؟ کمانڈر ان چیف کا غصہ اپنے عروج پر تھا۔ اس کا گدھوں کی پرورش پر ایک کتاب لکھنے کا ارادہ ہے۔ عمران جواب دیے بغیر کہاں رہ سکا۔ کمانڈر ان چیف صاحب غصے کے مارے کانپنے لگے۔ سر سلطان صاحب، اسے باہر نکالو ورنہ میں جاتا ہوں۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ بیٹھیے بیٹھیے، زیادہ غصہ نہ کیجیے، یہ جذبات میں آنے کا وقت نہیں، اور عمران صاحب آپ بھی وقت کی نزاکت کو سمجھیے اور سنجیدگی اختیار کیجیے، سر سلطان نے بیچ بچاؤ کرانے کے لیے کہا۔ عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کمانڈر ان چیف بھی بیٹھ گئے۔ ویسے اب تک غصے کی شدت سے ان کا چہرہ بگڑا ہوا تھا۔ جناب کمانڈر ان چیف صاحب، آپ ناراض نہ ہوں۔ دراصل میرا آپ کو غصہ دلانے کا مقصد صرف یہ دیکھنا تھا کہ آپ کے چہرے پر میک اپ تو نہیں اور آپ واقعی اصلی ظفر آفریدی ہیں، کیونکہ ہو سکتا تھا
کہ مجرم کا مقصد آپ کو قید کر کے یا قتل کر کے آپ کا روپ دھارنا ہو، اس کی تصدیق کرنی تھی، اس لیے آپ کو غصہ دلایا۔ اب آپ کے چہرے پر غصے سے ابھرنے والے تاثرات نے بتا دیا کہ آپ اصلی کمانڈر ان چیف ہیں، عمران نے وضاحت کی، اور کمانڈر ان چیف سمیت تمام ممبران عمران کی ذہانت پر اش اش کر اٹھے۔ سر سلطان کی نظروں سے تحسین کے اثرات تھے۔ کمانڈر ان چیف کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور مسکراتے ہوئے بولے، کمال ہے، آپ نے کیا نفسیاتی چکر چلایا؟ ویسے ہی پوچھ لینا تھا۔ اگر ویسے ہی پوچھتا اور آپ اصلی کمانڈر ان چیف نہ ہوتے تو معاملہ مشکوک ہو جاتا۔ عمران نے مزید وضاحت کر دی اور سب لوگ خاموش ہو گئے۔ کرنل اے بڑی تحسین آمیز نظروں سے عمران کو دیکھ رہا تھا۔ ادھر نہ جانے عمران کی قابلیت پر صفدر کو کیوں خوشی ہو رہی تھی، شاید ساتھی ہونے کی بنا پر۔ آپ نے تصدیق تو کر لی، اب اصل مسئلے کے متعلق کیا خیال ہے؟ کمانڈر ان چیف نے بڑے نرم لہجے میں پوچھا۔ شاید وہ عمران سے شدید متاثر ہو چکا تھا۔ میرا تو خیال ہے مجرم نے آپ کو بے ہوش کرنے کی خاطر جان کی بازی لگا دی، کیونکہ بہرحال کسی ملک کے کمانڈر ان چیف کو بے ہوش کرنا بھی ایک قابل فخر بات ہے۔ عمران کے لہجے میں ہلکا سا طنز تھا۔ اب کمانڈر ان چیف کیا جواب دیتے؟ خاموش ہو رہے۔ اگر یہ مشین صحیح حالت میں مل جاتی تو اس مسئلے کا کوئی سراغ مل جاتا، کرنل اے نے کہا۔ ہاں یہ صحیح ہے، مگر اب ایک اور ممبر نے جواب دیا۔ میرا خیال ہے کہ عمران صاحب کوٹھی پر جا کے مزید تحقیقات کریں تو ہو سکتا ہے کوئی کلو مل جائے۔ سر سلطان نے رائے پیش کی۔ میرا خیال ہے اس کی ضرورت نہیں، کیونکہ کرنل اے وہاں خاصی تحقیقات کر چکے ہیں، ایک ممبر نے کہا۔ کمانڈر ان چیف صاحب، کیا آپ کو ٹھیک نظر نہیں آتا؟ عمران نے اچانک ایک اور سوال کیا، اور سب ایک بار پھر اس کے سوال پر چونک پڑے۔ کیوں؟ کیا ابھی آپ کا شک دور نہیں ہوا جو آپ ایک بار پھر مجھے غصہ دلانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کمانڈر ان چیف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں، اس میں غصہ دلانے والی کون سی بات ہے؟ آپ کہہ دیجئے ہاں، معاملہ ختم، یا کہیے نہیں تو معاملہ بالکل ہی ختم، عمران نے چہکتے ہوئے کہا، اور کمانڈر ان چیف صاحب مسکرا کر خاموش ہو گئے۔ اب بھلا وہ اس سوال کا کیا جواب دیتے؟ آپ نے بتلایا نہیں ظفر صاحب، عمران نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ آنکھ میں آپ ہوش میں آنے کے بعد کوئی تبدیلی تو محسوس نہیں کر رہے؟ عمران نے دوسرا سوال کیا۔ نہیں، قطعاً نہیں، اس بار ظفر صاحب نے سنجیدگی سے جواب دیا، اور باقی ممبران بھی چونک پڑے۔ آپ کی دونوں آنکھوں میں فرق ہے، کیا پہلے بھی ایسا تھا؟ عمران نے سنجیدگی سے کہا۔ فرق؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں، ظفر صاحب نے شدید حیران ہو کر پوچھا۔ مطلب یہ کہ آپ کی بائیں آنکھ کی پتلی کا رنگ نیلا ہے جبکہ دائیں پتلی کا سیاہ۔ کیا آپ مذاق اڑا رہے ہیں؟ کمانڈر ان چیف کو غصہ آ گیا، مگر باقی لوگ چونک کر ان کی آنکھوں کو بغور دیکھنے لگے۔ پھر کرنل اے چونک کر اٹھے اور وہ کمانڈر ان چیف کے قریب پہنچ گئے۔ کمانڈر ان چیف چونک کر بوکھلا گئے۔ ایک منٹ، آنکھ دکھائیے سر، انہوں نے کہا، اور پھر بغور ان کی آنکھ دیکھنے لگے۔ پھر سر ہلاتے ہوئے واپس اپنی سیٹ پر آ گئے۔ آنکھیں دکھانا محاورہ ہے جناب کرنل اے صاحب، عمران نے ہانک لگائی، مگر کرنل اے کسی گہری سوچ میں غرق تھے۔ سب ممبران حیرت زدہ تھے اور کمانڈر ان چیف بوکھلا کر باری باری سب کی شکلیں دیکھ رہے تھے۔ واقعی عجیب بات ہے، آپ کی بائیں آنکھ کی پتلی کا رنگ نیلا ہے، کرنل اے نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ یہ ناممکن ہے، کمانڈر ان چیف اب مزید سسپینس برداشت نہیں کر سکے۔ لیکن اگر ہے بھی صحیح تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ سر سلطان نے مداخلت کرتے ہوئے کہا۔ فرق تو بہت پڑتا ہے، آپ کو نیلے اور سیاہ رنگ میں فرق بھی محسوس نہیں ہو رہا؟ عمران نے معصومیت سے جواب دیا، اور سر سلطان خاموش ہو گئے۔ چند لمحے خاموشی طاری رہی، پھر عمران نے سکوت توڑا۔ میرا خیال ہے ظفر صاحب کو بے ہوش کرنے کے بعد مجرم نے ان کی آنکھ سے چھیڑ چھاڑ کی ہے، عمران نے خیال پیش کیا۔ اگر اس سے مقصد؟ کرنل اے نے پوچھا۔ جب فرق نظر آ گیا تو مقصد بھی آہستہ آہستہ سمجھ میں آ جائے گا، عمران نے جواب دیا۔ میرا خیال ہے اب میٹنگ برخاست کی جائے۔ سر سلطان نے جب کوئی واضح نتیجہ نکلتے نہ دیکھا تو کہا۔ ایک تجویز ہے، اگر ظفر صاحب برا نہ منائیں، آپ جتنی جلدی ہو سکے کسی ماہر چشم سے آنکھ کا معائنہ کرائیں اور رپورٹ ایکس2 کو بھیج دیں، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ بہتر، ظفر آفریدی صاحب، جو انکشاف پر ذہنی طور پر الجھ گئے تھے، جواب دیا، اور پھر میٹنگ ختم کر دی گئی۔ دروازہ کھلا اور ایک نوجوان اندر داخل ہوا۔ یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جو معمولی قسم کے ساز و سامان سے سجایا گیا تھا۔ کمرے کے درمیان ایک چھوٹی سی میز کے گرد 4 کرسیاں پڑی ہوئی تھیں، جن میں سے ایک کرسی پر ایک ادھیڑ عمر آدمی بیٹھا ہوا دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں میں تیز چمک تھی۔ کمرے کے درمیان میں لٹکا ہوا ایک بڑا سا بلب کافی تیز روشنی پھینک رہا تھا۔ گڈ مارننگ باس، اندر آنے والے کا چہرہ خوشی سے سرخ ہو رہا تھا۔ رپورٹ، کمرے میں موجود باس نے باوقار لہجے میں کہا۔ سر، نمبر 2 سیکورٹی پولیس کا حصار توڑ کر بڑی دلیری سے کوٹھی میں داخل ہوا۔ وہ کمانڈر ان چیف کی خوابگاہ تک پہنچنے میں بھی کامیاب ہو گیا۔ پھر اس نے کمانڈر ان چیف کو بے ہوش کر کے بلو آئی فٹ کر واپسی میں مارا گیا۔ نوجوان نے تفصیلی رپورٹ دہرا دی۔
اوہ کیا مشین اور مشین نمبر 6 حکومت کے ہاتھ لگ گئیں؟ باس نے پریشان لہجے میں پوچھا۔ نو سر، مشین نمبر 6 اس نے آخری لمحے دیوار سے کھینچ ماری جس سے وہ کمرہ تباہ ہو گیا۔ کمرے کا ملبہ اس پر گرنے سے مشین بھی ٹوٹ پھوٹ کر ناقابل شناخت ہو گئی، نوجوان نے جواب دیا۔ ویری گڈ۔ اچھا کیا بلو آئی کام کر رہی ہے؟ باس نے سوال کیا۔ جی ہاں، بلو آئی بڑی کامیابی سے کام کر رہی ہے۔ چلو میں خود اس کی کارروائی دیکھنا چاہتا ہوں۔ باس کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا اور پھر نوجوان اور باس ایک دوسرے کے پیچھے چلتے ہوئے کمرے سے باہر نکل آئے۔ مختلف کمروں سے ہوتے ہوئے وہ ایک چھوٹے سے کمرے میں آئے۔ نوجوان نے آگے بڑھ کر دیوار کے ساتھ لگی ہوئی الماری کو مخصوص انداز میں دھکیلا تو الماری ایک طرف ہٹتی چلی گئی۔ اب وہاں ایک دروازہ تھا جس سے نیچے سیڑھیاں جا رہی تھیں۔ سیڑھیاں اتر کر وہ ایک بڑے ہال میں پہنچ گئے۔ یہ ہال کوئی سائنسی لیبارٹری معلوم ہو رہا تھا کیونکہ اس ہال کی دیواروں کے 7 مشینیں فٹ تھیں اور مشینوں پر بڑی بڑی اسکرینیں لگی ہوئی تھیں۔ وہاں 3-4 آدمی مختلف مشینوں کے سامنے بیٹھے اسے آپریٹ کر رہے تھے۔ باس تیزی سے چلتا ہوا ایک مشین کے قریب رک گیا۔ اس مشین کے اوپر لگی ہوئی بڑی اسکرین پر ایک برآمدے کا منظر تھا۔ منظر تبدیل ہوتا جا رہا تھا، پھر پوش آ گیا۔ دیگر لوگ بھی وہاں نظر آئے۔ میرا خیال ہے کوئی تحقیقات ہو رہی ہے، باس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، ملٹری انٹیلیجنس تحقیقات کر رہی ہے، پاس کھڑے ہوئے نوجوان نے جواب دیا۔ پھر یکے بعد دیگرے منظر بدلتے رہے۔ باس چند لمحے تک دیکھتا رہا، پھر واپس مڑ گیا۔ اگر کوئی خاص بات ہو تو مجھے فوراً رپورٹ کرنا، اس نے جاتے جاتے حکم دیا۔ بہتر جناب۔ نوجوان شاید وہاں سپروائزری کے فرائض انجام دے رہا تھا۔ باس سیڑھیاں چڑھ کر دوبارہ کمرے میں پہنچا اور پھر وہاں سے مختلف کمروں سے ہوتا ہوا واپس اپنے مخصوص کمرے میں آ گیا۔ کمرے میں پہنچتے ہی اس نے دروازہ بند کیا اور پھر ایک الماری سے ایک چھوٹا سا ٹرانسمیٹر مشین نکال کر میز پر رکھ لی۔ ٹرانسمیٹر کا بٹن دباتے ہی اس میں سے زوں زوں کی آوازیں نکلنے لگیں۔ پھر مشین کے ساتھ لگا ہوا ایک ہیڈ فون اٹھا کر کانوں پر چڑھا لیا۔ پھر اس نے ایک بٹن دبایا، آواز تیز ہو گئی اور مشین پر لگے ہوئے ڈائل پر سرخ رنگ کی سوئی حرکت کرنے لگی۔ ہیلو ہیلو، ہیڈ کوارٹر اسپیکنگ، اوور۔ دوسری طرف سے آواز آئی، ہیلو نمبر 1 آن لائن، باس سے رابطہ ملواؤ، اوور۔ 1 منٹ ہولڈ آن، اوور۔ دوسری طرف شاید کوئی آپریٹر تھا۔ چند لمحوں بعد ایک کرخت سی آواز سنائی دی، ہیلو باس اسپیکنگ، اوور۔ باس میں نمبر 1 بول رہا ہوں، نمبر 1 نے جواب دیا۔ رپورٹ دو نمبر 1۔ دوسری طرف سے باس نے قدرے نرم لہجے میں کہا، باس ٹاپ پوائنٹ بلو آئی فٹ کر دی گئی ہے، اوور۔ نمبر 1 نے قدرے مسرت بھرے لہجے میں کہا، ویری گڈ نیوز، بلو آئی ٹھیک کام کر رہی ہے۔ دوسری طرف سے باس کی آواز سنائی دی، یس سر، بالکل ٹھیک کام کر رہی ہے، کسی کو شک تو نہیں ہوا؟ باس نے پوچھا۔ نو سر، نمبر 1 نے جواب دیا۔ گڈ۔ ٹاپ پوائنٹ 3 پر جانے کا کیا پروگرام ہے؟ باس نے سوال کیا۔ کل جانے کا پروگرام ہے جناب، نمبر 1 نے جواب دیا۔ گڈ، اس کا مطلب ہے کل ہی مشن 3 کی تفصیل مل جائیں گی، اوور۔ باس کے لہجے میں بے انتہا مسرت تھی۔ یس باس، امید تو ہے، اوور، نمبر 1 نے جواب دیا۔ ویری گڈ، تفصیلات ملتے ہی مجھے رپورٹ دینا، اوور، باس نے حکم دیا۔ اوکے سر، اوور، نمبر 1 نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ اوور اینڈ آل، باس نے جواب دیا اور پھر آواز آنی بند ہو گئی۔ نمبر 1 نے ٹرانسمیٹر کے بٹن بند کیے اور پھر ہیڈ فون اتار کر واپس مشین میں لگے ہوئے ہک میں لگا دیا اور مشین اٹھا کر اس نے الماری میں رکھ دی۔ الماری بند کر کے وہ واپس مڑا اور پھر دروازہ کھول کر کمرے سے باہر آ گیا۔ مختلف کمروں سے ہوتا ہوا وہ کوٹھی کے پوش میں آیا اور پھر وہاں موجود سرخ رنگ کی کار کا دروازہ کھول کر اسٹیئرنگ پر آ بیٹھا۔ چند لمحوں بعد اس کی کار مختلف سڑکوں سے گزر رہی تھی۔ کئی سڑکیں گزرنے کے بعد اس نے ایک پبلک فون بوتھ کے سامنے گاڑی روکی اور پھر اس سے اتر کر فون بوتھ میں داخل ہو گیا۔ اس نے ریسیور اٹھا کر مشین میں سکے ڈالے اور نمبر گھمانے لگا۔ جلد ہی رابطہ مل گیا۔ کون بول رہا ہے؟ نمبر 1 کی آواز کافی حد تک بدلی ہوئی تھی۔ ٹونی اسپیکنگ۔ دوسری طرف سے ٹونی کی کرخت آواز سنائی دی، ٹونی تم نے کیا فیصلہ کیا؟ نمبر 1 نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ آپ کون ہیں اور کیسا فیصلہ؟ ٹونی کی کرخت آواز سنائی دی۔ بلو اسٹار اسپیکنگ ٹونی، نمبر 1 نے سخت لہجے میں کہا۔ او بلو اسٹار، ٹھیک ہے، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، مگر پہلے آپ کو مجھے تفصیلات بتانی پڑیں گی، ٹونی کی آواز آئی۔ مکمل تفصیلات سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ نمبر 1 کو شدید غصہ آ گیا تھا۔ مطلب یہ کہ ہمیں کیا کام کرنا پڑے گا اور کتنی رقم ملے گی، ٹونی نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ رقم 10 لاکھ تک دی جا سکتی ہے، مگر کام کی تفصیلات ابھی نہیں بتائی جا سکتی، جیسے جیسے ضرورت پڑے گی کام کا آرڈر تمہیں دیتے رہیں گے، نمبر 1 نے کہا۔ او 10 لاکھ خاصی معقول رقم ہے، لیکن پھر بھی کام کی نوعیت کیا ہوگی؟
10 लाख का सुनकर शायद टोनी के मुंह में पानी भर आया। नौयत कोई खास नहीं, बस यूं समझो कि तुम और तुम्हारे साथी हर किस्म का काम करने के लिए तैयार हो जाएं, मगर बगैर नौयत मालूम किए मैं रजामंदी जाहिर नहीं कर सकता। दूसरी बात, आप खुद हमारे साथ रूबरू बात करें। टोनी ने शराइत पेश कर दी। ये गलत है टोनी, मैंने फैसला कुन बात कर दी। अगर तुम तैयार नहीं तो मैं किसी और से बात कर लेता हूँ। नंबर 1 के लहजे में मजीद सख्ती आ गई। ये आपकी मर्जी है, मगर ये बता दूं कि टोनी के अलावा कोई और आपके काम का साबित नहीं होगा। टोनी उसके झांसे में आने के लिए शायद तैयार नहीं था। चलो तुम 12 ले लेना, बस ये मेरी आखिरी बात, अगर कबूल कर लो तो हाँ कह दो, अगर कबूल नहीं तो ना कह दो। मैं फोन बंद कर देता हूँ। नंबर 1 ने उसे लालच देते हुए कहा। ठीक है, मुझे मंजूर है, मगर रकम की अदायगी कैसे होगी? टोनी ने इतनी बड़ी रकम हाथ से जाते देखकर ऑफर कबूल कर ली। आधी रकम तुम उस वक्त तुम्हारे पास पहुंच जाएगी जब तुम्हें पहला काम बताया जाएगा, आधी बाद में। नंबर 1 ने जवाब दिया। आप अपना टेलीफोन नंबर दे दें ताकि किसी फौरी ज़रूरत के लिए आपको कॉल कर सकूं। अब टोनी के लहजे में मुअद्दबानापन आ गया था। तुम फिक्र न करो, जब ज़रूरत होगी मैं तुम्हें खुद कॉल कर लूंगा। ओके, बाय बाय, नंबर 1 ने जवाब दिया और फिर रिसीवर रखकर बूथ से बाहर निकल आया। उसने चंद लम्हे इधर उधर देखा, फिर कार में बैठकर उसका रुख वापस कोठी की तरफ मोड़ दिया। खान जब से मीटिंग से आया था गहरे गहरे फिक्र में डूबा हुआ था। उसके जहन में कोई चीज खटक रही थी, लेकिन जहन कोई फैसला कुन बात नहीं आ रही थी। इस वक्त वो दानिशरूम के ऑपरेशन रूम में बैठा हुआ था। ब्लैक जीरो भी साथ की कुर्सी पर बैठा बगौर इमरान की तरफ देख रहा था। क्या बात है जनाब, आप गहरी सोच में गर्क हैं? आखिर ब्लैक जीरो से ना रहा गया तो उसने पूछ ही लिया। दरअसल मैं ये सोच रहा हूँ कि आखिर मुजरिम का कमांडर इन चीफ की कोठी में इस दिलेर से दाखिल होना और फिर उन्हें सिर्फ बेहोश कर देने का मकसद क्या है? दूसरा, उनकी आंखों का बदला हुआ रंग भी मेरे जहन में बुरी तरह खटक रहा है, लेकिन न जाने क्या बात है, मेरी रेडीमेड खोपड़ी काम नहीं कर रही। इमरान ने जवाब दिया। से कमांडर इन चीफ की कोठी पर मुजिम जो कुछ भी करने गया हो, मेरा ख्याल है उसका ताल्लुक उस खुफिया मंसूबे से जरूर है जिसका केस अभी अभी हमने संभाला है। ब्लैक जीरो ने राय पेश की। हाँ, मालूम तो ऐसा ही होता है, मगर मकसद? ताहिर साहब, मकसद ही तो समझ में नहीं आ रहा। इमरान ने माथे पर हाथ मारते हुए कहा। ब्लैक जीरो खामोश हो गया। इमरान चंद लम्हे सोचता रहा, फिर उसने टेलीफोन का रिसीवर उठाकर नंबर डायल करना शुरू कर दिए और जल्द ही राब्ता मिल गया। हेलो, टोनी स्पीकिंग। दूसरी तरफ से टोनी की आवाज़ सुनाई दी। जयगर बोल रहा हूँ दोस्त, इमरान ने जवाब दिया और ब्लैक जीरो चौंक कर इमरान की तरफ देखने लगा। उसे ये जयगर वाली बात समझ में नहीं आई थी। ओ जयगर, तुम कहाँ गायब हो गए? मैं काफ़ी देर से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, टोनी ने जवाब दिया। क्यों, कोई ख़ास बात हो गई है क्या? इमरान ने उसका सवाल साफ उड़ाते हुए पूछा। हाँ, बात तय हो गई है 5 लाख में। आज ही फ़ोन पर बात हुई थी, टोनी ने जवाब दिया। क्या काम है? इमरान को 5 लाख से क्या दिलचस्पी हो सकती थी? काम के मुतालिक मैंने बहुत पूछा, लेकिन उसने फिलहाल बताने से गुरेज किया है, टोनी ने जवाब दिया। ये तो गलत है, ना जाने वो क्या काम के है, इमरान ने नागवारी से जवाब दिया। जब बताएगा देखा जाएगा, टोनी ने लापरवाही से जवाब दिया। उसका नंबर ले लिया तुमने? इमरान ने एक और ख्याल के तहत पूछा। मैंने पूछा था, लेकिन उसने बताने से इनकार कर दिया, टोनी ने जवाब दिया। इसका मतलब है वो इंतहाई राजदारी बरत रहा है। क्या नाम है उसका? इमरान ने कहा। ब्लू स्टार, टोनी ने जवाब दिया। ब्लू स्टार? इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा और शायद उसकी आवाज़ से टोनी ने भी चौंकने का अंदाज़ा लगा लिया। क्या बात है, क्या तुम उसे जानते हो? टोनी ने पूछा। नहीं, बल्कि मैं तो इस अजीब से नाम पे चौंका था, इमरान ने उसे टालते हुए कहा। अच्छा, मैं आऊँगा, इमरान ने रिसीवर रख दिया। वो दरअसल ब्लू स्टार के नाम पे चौंका था। ब्लू स्टार का लफ्ज सुनते ही उसके जहन में कमांडर इन चीफ की नीली आंख घूम गई थी। ब्लू स्टार और ब्लू आई में बज़ाहिर मुताबिकत नहीं थी, मगर फिर भी गैर मुल्की जासूसों का जिक्र और ब्लू की मुताबिकत ने उसे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया था। चंद लम्हे तक सोचने के बाद उसने रिसीवर उठाकर नंबर डायल करना शुरू कर दिए। जल्द ही राब्ता मिल गया। सफदर स्पीकिंग। दूसरी तरफ से सफदर की आवाज़ सुनाई दी। X2, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। यस सर, सफदर मुअद्दबान आवाज़ सुनाई दी। सफदर, बंदरगाह पे मौजूद टोनी बार के मालिक टोनी की निगरानी करो और कोशिश करो किसी तरह उसका फ़ोन टेप हो सके। ये निहायत ज़रूरी है। ब्लू स्टार के मुतालिक अगर कोई बात टेप हो तो फ़ौरन मुझे बताना, उसने सफदर को हुक्म देते हुए कहा। बेहतर सर, मैं आज ही गोंडो के लिबास में वहाँ जाना शुरू कर देता हूँ, सफदर ने जवाब दिया। हाँ, ये ठीक है। तुम अपना नाम वहाँ मार्टन बताना, ताकि कभी अगर तुम्हें फ़ोन करने की ज़रूरत पड़े तो मैं तुम्हें इसी नाम से बुलाऊंगा, इमरान ने मज़ीद हिदायत दी।
बेहतर सर, सफदर ने जवाब दिया और इमरान ने रिसीवर रख दिया। फिर उसने ब्लैक जीरो की टोनी के मुतालिक तमाम बातें बताईं ताकि अगर किसी वक्त इसकी अदम मौजूदगी में सफदर की कॉल आए तो ब्लैक जीरो आसानी से हैंडल कर सके। अच्छा, मैं चलता हूँ, इमरान ने उठते हुए कहा। और हाँ, कैप्टन शकील और सिद्दीकी को तुम खुफिया मंसूबे के सेंटर में मेकअप में भिजवा दो ताकि वो वहाँ काम करें, शायद कोई क्लू मिल जाए। इमरान ने ब्लैक जीरो को हुक्म दिया। ब्लैक जीरो ने इस बात में सर हिला दिया और फिर इमरान कमरे से बाहर चला गया। आज कमांडर इन चीफ तशरीफ ला रहे हैं, एक बहुत बड़ी मशीन के सामने बैठे हुए नौजवान ने साथ वाली मशीन के ऑपरेटर से मुखातिब होकर कहा। हाँ, इतला तो मिली है, दूसरे ने जवाब दिया। मेरा ख्याल है उनके दौरे का मकसद हाल में होने वाली दुश्मन जासूसी की सरगर्मियों से मुतालिक है, पहले ने बात बढ़ाते हुए कहा। मालूम तो ऐसा ही होता है, दूसरा जो कदरे कम गो था उसने मशीन के डायल से रीडिंग लेते हुए मुख्तसर जवाब दिया। फिर उनको बातें करते देखकर सुपरवाइजर उनकी तरफ बढ़ा और वो दोनों उसे आता देखकर खामोशी से अपने काम में मुनहमिक हो गए। चंद लम्हे खामोशी से गुजरे, फिर अचानक बड़ी मशीन वाला ऑपरेटर चौंक पड़ा क्योंकि मशीन पर लगा हुआ खतरे को जाहिर करने वाला सुर्ख बल्ब जल उठा था। ओह खतरा! वो बेख्तियार चौंक पड़ा। उसकी आवाज़ खामोशी में बम का धमाका साबित हुई और अपने अपने कामों में मुनहमिक तमाम लोग बुरी तरह चौंक पड़े। सुपरवाइजर तीर की तरह मशीन की तरफ बढ़ा। क्या बात है, कैसा खतरा? उसने कदरे सख्त लहजे में पूछा। ये खतरे वाला बल्ब है, ऑपरेटर ने खौफजदा लहजे में सुर्ख बल्ब की तरफ इशारा करते हुए कहा और फिर बल्ब देकर सुपरवाइजर भी उछल पड़ा। उसने बड़ी फुर्ती से मशीन के एक दो बटन ऑन ऑफ किए मगर सुर्ख बल्ब मुतवातिर जल रहा था और दूसरे लम्हे उसने मशीन छोड़कर मेज के नीचे लगा हुआ बटन ऑन कर दिया। हॉल में और बाहर एक तेज अलार्म बजने लगा। सारे सेंटर में अफरा तफरी मच गई। फिर मैकेनिकल इंजीनियर और दीगर आला अफसरान तेजी से भागते हुए उस हॉल में दाखिल हुए। क्या हुआ है, क्या हुआ है? उन सब ने बेक वक्त सवाल किया, लेकिन किसी के जवाब देने से पहले ही मशीन पर जलता हुआ सुर्ख बल्ब देखकर वो खतरे की नौयत को समझ गए। जल्दी करो, मेन लाइन ऑफ कर दो, जल्दी करो, एक चीफ ऑफिसर ने चीख कर कहा। फिर एक इंजीनियर झपट कर हॉल से बाहर निकल गया। कैप्टन शकील और सिद्दीकी आज ही सेंटर में बतौर सुपरवाइजर तैनात हुए थे। अलार्म सुनकर हॉल में दाखिल हुए। फिर जल्द ही मेन लाइन बंद होने की वजह से तमाम मशीनें बंद हो गईं और साथ ही उस मशीन का सुर्ख बल्ब भी बुझ चुका था। इसलिए वो हैरत से खड़े हर आदमी का मुंह तक रहे थे। मामला उनकी समझ में नहीं आ रहा था। क्या बात है, ये अलार्म क्यों बजाया गया था? कैप्टन शकील ने आगे बढ़कर चीफ ऑफिसर से पूछा। चीफ ऑफिसर जिन्हें इन दोनों की पोजीशन से आगाह कर दिया गया था उनके सवाल पर चौंक पड़ा। मेरे साथ आइए, उसने कैप्टन शकील से कहा। कैप्टन शकील सिद्दीकी को वहीं ठहरने और चौकन्ना रहने का मखसूस इशारा किया और फिर चीफ ऑफिसर के साथ चलता हुआ हॉल से बाहर निकल आया। वो दोनों आगे पीछे चलते हुए चीफ ऑफिसर के खास कमरे में पहुंचे। चीफ ऑफिसर ने दरवाजा अच्छी तरह बंद किया और फिर कुर्सी पर बैठकर बड़े सरगोशियाना अंदाज में कैप्टन शकील से कहा। मिस्टर शकील, बात यह है कि मेन ऑपरेटिंग मशीन पर खतरे का बल्ब जल गया था। फिलहाल हमें मेन लाइन ऑफ नहीं की जा सकती वरना तमाम काम रुक जाएगा। लेकिन आखिर खतरा क्या है, ये भी तो मालूम हो। कैप्टन शकील जो जल्द अज जल्द मामले की तह तक पहुंचना चाहता था बोला। इस सुर्ख बल्ब का मतलब है कि हमारा तमाम मंसूबा शदीद खतरे में है। बारूदी सुरंगों के वसी जाल में जो हमने मंसूबे के तहत पूरे इलाके में बिछाई है, किसी एक सुरंग के फीते को आग लगाई जा चुकी है। चीफ ऑफिसर ने सख्त परेशान लहजे में कहा। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। ओह, ये तो इंतहाई खतरनाक बात है, लेकिन मेन लाइन बंद करने का क्या फायदा होगा? कैप्टन शकील ने पूछा। उससे सिर्फ इतना होगा कि वो महज बारूदी सुरंग में ही फटेगी, उसके साथ पूरा मंसूबा नहीं उड़ेगा। चीफ ऑफिसर ने जवाब दिया। लेकिन कोई टेक्निकल डिफेक्ट भी तो हो सकता है, जरूर नहीं कि कोई साजिश की गई हो। कैप्टन शकील ने एक ख्याल के तहत पूछा। नहीं, टेक्निकल डिफेक्ट जाहिर करने वाला दूसरा बल्ब है। ये बल्ब उस वक्त जलता है जब किसी बारूदी सुरंग के फीते को आग लगा दी गई हो या उसके साथ कोई हरकत की गई हो, मसलन टाइम बम लगा दिया जाए वगैरह वगैरह। चीफ ऑफिसर ने जवाब दिया। तो ये मशीन नहीं बता सकती कि कौन सी सुरंग के साथ गड़बड़ है? कैप्टन शकील ने पूछा। यही तो सारा मसला है। आज सुबह वो मशीन अचानक फट गई जो गड़बड़ वाली सुरंग का पता बताती है। उसे इंजीनियर ठीक कर रहे थे, चीफ ऑफिसर ने जवाब दिया। फिर तो साफ जाहिर है कि कोई साजिश की गई है, कैप्टन शकील ने परेशान लहजे में कहा। हाँ, इसीलिए तो मैं परेशान हूँ। उधर कमांडर इन चीफ अभी अभी सेंटर के दौरे पर आ रहे हैं। अब आप सोचें, चीफ ऑफिसर ने जवाब दिया। इससे पहले कि कैप्टन शकील को जवाब देता, मेज पर पड़े हुए टेलीफोन की घंटी जोर जोर से बजने लगी। चीफ ऑफिसर ने झपट कर रिसीवर उठाया और बोला, हेलो चीफ ऑफिसर, कर्नल अंसर स्पीकिंग। कर्नल ए,
फ्रॉम मिलिट्री इंटेलिजेंस। दूसरी तरफ से मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कर्नल ए की आवाज़ सुनाई दी। यस सर, चीफ ऑफिसर ने मुअद्दबाना लहजे में जवाब दिया। मुझे अभी अभी इत्तला मिली है कि सेंटर में खतरे का अलार्म बजाया गया है। कर्नल ने दरियाफ्त किया। जी हाँ, चीफ ऑफिसर ने जवाब दिया और फिर उसे तमाम तफसीलात से आगाह करने लगा। कैप्टन शकील इस दौरान बैठा कुछ सोच रहा था। ओ, लेकिन इधर कमांडर इन चीफ सेंटर के मायने के लिए रवाना होने वाले हैं। कर्नल ए की तशवीश भरी आवाज सुनाई दी। अब मैं क्या कह सकता हूँ सर, वैसे मेरा ख्याल है कि जब तक पूरी तरह खतरा दूर ना हो जाए कमांडर इन चीफ को रोक दिया जाए। चीफ ऑफिसर ने दबे हुए लहजे में ख्याल पेश किया। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा, आप फौरन तहकीकात करके मुझे रिपोर्ट दें, कर्नल ए ने कहा और फिर राब्ता खत्म हो गया। चीफ ऑफिसर ने रिसीवर रखा और फिर सवालिया नजर से खामोश बैठे शकील की तरफ देखने लगा। मैं चलता हूँ, आप मेरे और मेरे साथियों के लिए स्पेशल कार्ड इशू कर दें ताकि तहकीकात के लिए हम पूरे सेंटर में आसानी से घूम सकें, कैप्टन शकील ने कहा। हाँ, दरअसल मुझे अहकामात तो मिल गए थे, लेकिन इस मसले की वजह से मैं ये काम फौरी न कर सका, चीफ ऑफिसर ने जवाब दिया और मेज की जरा से दो छोटे से कार्ड निकाले जिन पर सुर्ख रंग का लफ्ज स्पेशल लिखा हुआ था। उसने कार्डों पर अपने दस्तखत किए और चंद मखसूस नंबर लिख दिए। ये लीजिए, एक अपने पास रखिए, एक अपने साथी को दे दीजिए, चीफ ऑफिसर ने कहा। कैप्टन शकील कार्ड लेकर उठ खड़ा हुआ और फिर तेज तेज कदम उठाता हुआ कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। उसका रुख उस हाल की तरफ था जहां उसने सिद्दीकी को छोड़ा था। कम इन, नंबर 1 ने सख्त लहजे में जवाब दिया और फिर दरवाजा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। क्या बात है, तुम बहुत घबराए हुए हो, बॉस ने नौजवान के चेहरे पर उड़ती हुई हवाइयां देखकर कहा। बॉस, कमांडर इन चीफ का सेंटर का दौरा मंसूख कर दिया गया है, नौजवान ने रिपोर्ट दी। क्यों, वो तो जाने के लिए तैयार था। बॉस के लिए ये खबर बम का धमाका साबित हुई। बॉस, जिस वक्त वो जाने के लिए कार में बैठा ही था कि अचानक एक कैप्टन इमरजेंसी कॉल के लिए दौड़ता हुआ आया और फिर कमांडर इन चीफ ने वो कॉल सुनकर जाने का इरादा मंसूख कर दिया, नौजवान ने जवाब दिया। वजह, बॉस ने गुस्से से भिपरे हुए लहजे में कहा। कॉल से पता चला है कि सेंटर में खतरा पैदा हो गया था, वहां किसी बारूदी सुरंग से छेड़छाड़ की गई है, नौजवान ने मुअद्दबाना लहजे में कहा। ओ, तुमने नंबर 36 को अपनी कार्रवाई रोकने का हुक्म नहीं दिया था, बॉस गुस्से से चीख पड़ा। मगर बॉस, आपने कब हुक्म दिया था, नौजवान बॉस को इतने शदीद गुस्से में देखकर बौखला गया। यू डैम फुल, तुमने सारा प्रोग्राम धर्म भरम कर दिया। अब जबकि कमांडर इन चीफ जाने वाला था, नंबर 36 ने अपनी पुरानी कार्रवाई करके इसे रोक दिया। चलो ऑपरेशन हॉल चलो। बॉस का चेहरा गुस्से और झंझलाहट की शिद्दत से सिया पड़ गया था और फिर वो तकरीबन भागता हुआ ऑपरेशन हॉल में आया जहां साइंसी मशीन फिट थी। नंबर 36 को कॉल करो, उसने एक ऑपरेटर को सख्त लहजे में हुक्म दिया। ओके सर, ऑपरेटर ने घबरा कर जवाब दिया और फिर मशीन पर लगे हुए मुख्तलिफ बटन दबाने लगा। जल्द ही मशीन के ऊपर लगी हुई स्क्रीन रोशन हो गई। फिर चंद लम्हों बाद मशीन पर एक आदमी का अक्स उभरा जो एक छोटी सी मशीन पर झुका हुआ था। उसका चेहरा घबराया हुआ था। हेलो नंबर 36, बॉस स्पीकिंग, नंबर 1 ने ऑपरेटर के हाथ हैंडफोन लेकर सर पर चढ़ा लिया। यस सर, 36 ने घबराए हुए लहजे में इधर उधर देखते हुए कहा। फौरन अपनी साबका कार्रवाई बंद करो, हमने टॉप ब्लू फिट कर दिया है, अब फिलहाल उस कार्रवाई की जरूरत नहीं, नंबर 1 ने चीखते हुए उसे हुक्म दिया। ओके सर, मुझे पहले ऑर्डर दे दिया जाता तो अच्छा था, नंबर 36 के लहजे में झुंझलाहट थी। जो मैं कह रहा हूँ उसकी तामील करो, तुम्हारी कार्रवाई की वजह से हमारा प्रोग्राम धर्म भरम हो गया, नंबर 1 ने उसे डांटते हुए कहा। जी बेहतर, मैं अभी टाइम हटा देता हूँ, नंबर 36 ने जवाब दिया। ओके, नंबर 1 ने कहा और फिर हेडफोन उतार दिया। ऑपरेटर ने दोबारा मशीन के बटन बंद किए। स्क्रीन तारीख हो गई। ओह, ये बुरा हुआ। उधर मीटिंग में उस बेवकूफ़ इमरान ने बिलू आई के मुतालिक काफ़ी हद तक करीब तरीन शकूक का इजहार किया है, बॉस ने बेचैनी से हाथ पर हाथ मारते हुए कहा। हाँ, बज़ाहिर तो ऐसा ही है, मगर इमरान के मुतालिक मुझे जो रिपोर्ट मिली है उससे जाहिर होता है कि वो इंतहाई अय्यार और चालाक आदमी है, बॉस ने फिक्रमंद लहजे में कहा। तो फिर क्या ख्याल है, अगर हुक्म हो तो उसे फ़ौरन ऑफ कर दिया जाए, नौजवान ने दिलेरी का इजहार किया। नहीं, मैं अभी फ़िलहाल किसी को छूना नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ जितनी खामोशी से हमारा काम हो जाए उतना ही अच्छा है। ज़्यादा उलझाव से बाज़ औक़ात मामला ख़राब हो जाते हैं। अब देखो, अगर 36 ये कार्रवाई ना करता और आज कमांडर इन चीफ सेंटर के दौरे पर चला जाता तो हमारे काम का पहला मरहला आज ही मुकम्मल हो जाता और किसी को पता न चलता, बॉस ने बेचैन लहजे में बड़बड़ाते हुए कहा।
मगर बॉस, अगर कमांडर इन चीफ के बजाय किसी ऑफिसर को बिलो आई फिट कर दी जाती तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर होता। नौजवान ने एक तजवीज़ पेश की। नहीं, तुम नहीं समझ सकते। ये मंसूबा इंतहाई खुफिया है कि 36 की वहाँ मौजूदगी के बावजूद हमें मंसूबे की तफसीलात की हवा भी नहीं लगी। कमांडर इन चीफ इस लिहाज से बेहतरीन मोहरा साबित होता क्योंकि तमाम दस्तावेज़ात की कॉपियाँ मिल जाती हैं। मगर अफसोस, फ़िलहाल ये काम रुक गया, बॉस ने जवाब दिया, और फिर वो दोबारा सीढ़ियों पर चढ़ता हुआ मुख्तलिफ कमरों से होता हुआ अपने मखसूस कमरे में आया। मौज़िज़ सामईन, कहानी का पहला हिस्सा यहाँ पे इख्तिताम पजीर हुआ। कहानी के अगले हिस्से के लिए हमारे साथ रहिए। जब तक के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जज़ाकल्लाह।